अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में ईद की 21 सुन्नतें और ईद की 21 आदाब के बारे में जानेंगे कि आखिर ईद की सुन्नतें और आदाब आखिर क्या क्या हैं। इन्हीं सब बातों के बारे में आज हम अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में हम जानेंगे। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप तक ज़रूर पहुँचे। हज़रात मोहतरम, जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि हम इसी तरह दीनी और इल्मी काम को बाज़ाब्ता अंजाम दे रहे हैं। इसी मकसद के पेश नज़र हमने एक मदरसा और एक जामा मस्जिद की बाज़ाब्ता बुनियाद डाली है। आप में से जो कोई भी अल्लाह के रास्ते में ताउन करना चाहे और हमें सपोर्ट करना चाहे तो ज़कात, सदका, फितरा, अतिया, हदिया या किसी भी तरह का डोनेशन हमारे मदरसे या मस्जिद में वो देना चाहे तो वो गूगल पे के ज़रिए, पेटीएम के ज़रिए या बैंक अकाउंट के ज़रिए या वेस्टर्न यूनियन के थ्रू जिसके ज़रिए भी वो अल्लाह के रास्ते में ताउन करना चाहे वो ताउन कर सकता है। इनके नंबर और लिंक जो है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप जाएं और जो भी अल्लाह के रास्ते में ताउन करना चाहें आप ताउन कर सकते हैं। हज़रात मोहतरम, ईद की जो है वो 21 सुन्नतें और 21 जो हैं वो आदाब आपके सामने मैं पेश करता हूँ ताकि आप भी ये जान जाएं कि आखिर ईद के दिन हमें क्या क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। हज़रात मोहतरम, ईद के दिन ये उमूर जो मैं पेश कर रहा हूँ ये उमूर सुन्नत यानी मुस्तहब हैं। पहला, हजामत बनवाना। इसी तरह हजामत बनवाना मगर जुल्फ़े बनवाने ना कि अंग्रेज़ी बाल, यानी जुल्फ़े बनवाना जो हैं जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है ये बनाना जो है वो मुस्तहब है। इसी तरह दूसरी जो है वो नाखून तरशवाना, उसके बाद गुस्ल करना। इसी तरह चौथी जो सुन्नत है और आदाब में से है वो है मिसवाक करना। ये उसके अलावा है जो वज़ू में की जाती है वो अलग है, लेकिन इस दिन ईद की नमाज से पहले, ईद के पहले ख़ास तौर से मिसवाक करना ये मुस्तहब है। हज़रात मोहतरम, इसी तरह लेकिन वज़ू में जो करना है वो तो सुन्नत मुअक्कदा है, यानी वज़ू में जो है वो भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो चीज़ बड़ी, हमेशा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वज़ू से पहले मिसवाक किया करते थे। इसी तरह पांचवी जो सुन्नत और आदाब में से है वो ये कि अच्छे कपड़े पहनना, नए हो तो नए वरना पुराने हो तो उसको धुल कर आप पहने, ये भी मुस्तहब है। इसी तरह खुशबू लगाना, जब भी खुशबू लगाएं तो पाक अतर लगाएं, स्प्रे सेंट ना लगाएं, ये नापाक होता है। इसी तरह अंगूठी पहनना, जब कभी अंगूठी पहने तो इस बात का ख़ास ख्याल रखें कि सिर्फ 4.5 माशा से कम वज़न चांदी की एक ही अंगूठी पहने, एक से ज़्यादा ना पहने और उस एक अंगूठी में भी नगीना एक ही हो, एक से ज़्यादा नगीने ना हो और बग़ैर नगीने के भी ना पहने। नगीने के वज़न की कोई क़ैद नहीं। चांदी या किसी और धात का छल्ला या चांदी के बयान करदा वज़न वग़ैरह के अलावा किसी भी धात की अंगूठी या छल्ला नहीं पहन सकते। इसी तरह नमाज फ़ज्र मस्जिद मोहल्ला में पढ़ना, यानी मोहल्ला की जो मस्जिद है उसमें फ़जर की नमाज़ को पढ़ना, ये भी ईद की सुन्नत और आदाब में से है। इसी तरह ईद उल फ़ित्र की नमाज़ को जाने से पहले, जब ईद उल फ़ित्र की नमाज़ को आप जा रहे हैं उससे पहले चंद खजूरें खा लेना, 3, 5, 7 या कमो बेश मगर ताक ही हो। ताक का मतलब जो है यानी 1, 3, 5, 7, 9 इसी तरह करके हों, तो आप इनमें से कोई भी एक आदत, यानी 1 भी खा सकते हैं, 3 भी खा सकते हैं, 5 भी खा सकते हैं, इस तरह करके जो आप खाना चाहें उतना आप खा सकते हैं। इसी तरह खजूरें ना हो तो कोई मीठी चीज़ खा ले। अगर नमाज से पहले कुछ ना भी खाया तो कोई गुनाह नहीं है, मगर इशा तक ना खाया तो इताब किया जाएगा। इसी तरह नमाज ईद ईदगाह में अदा करना, ये भी ईद की सुन्नतों और आदाब में से है। इसी तरह ईदगाह पैदल जाना, अगर करीब है तो कोशिश करें कि पैदल ही जाएं, और अगर कई किलोमीटर दूर है, काफ़ी दूर है तो इसमें कोई ज़रूरी नहीं कि पैदल ही जाएं, आप गाड़ी से या किसी सवारी से भी जा सकते हैं। इसी तरह एक और जो सुन्नत और आदाब में से बात है वो है सवारी पर भी जाने में कोई हर्ज नहीं, मगर जिस को पैदल जाने पर कुदरत हो
اس کے لیے پیدل جانا افضل ہے اور واپسی پر سواری پر آنے میں کوئی حرج نہیں۔ اسی طرح نماز عید کے لیے ایک راستے سے جانا اور دوسرے راستے سے واپس آنا، اگر یہ پاسبل ہو کہ جس راستے سے آپ جا رہے ہیں اس کا ایک دوسرا راستہ بھی ہے آپ کے گھر کی طرف آنے کا، تو اس دوسرے راستے سے آئیں۔ یہ سب مستحبات میں سے ہے، ایسی چیزیں ہیں جس کو کرنے پہ آپ کو ثواب ملے گا، اگر یہ نہیں کریں گے تو کوئی گنہگار اس سے نہیں ہو جائیں گے آپ۔ اسی طرح ایک اور سنت اور آداب میں سے جو چیز ہے وہ یہ کہ عید کی نماز سے پہلے صدقہ فطر ادا کرنا۔ اسی طرح افضل تو یہی ہے کہ مگر عید کی نماز سے قبل نہ دے سکے تو بعد میں دے دے۔ اسی طرح خوشی ظاہر کرنا، یہ بھی عید کی سنتوں اور آداب میں سے ہے۔ اسی طرح کثرت سے صدقہ کرنا، جتنا ہو سکے اللہ کے راستے میں صدقہ کرنا۔ جو آپ کے مدارس ہوں، جو بھی جہاں بھی مدرسے ہوں یا مسجد ہو، وہاں پر آپ اللہ کے راستے میں تعاون کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ چاہیں تو جو ہمارا مدرسہ ہے اس میں یا ہماری جو مسجد ہے اس میں بھی آپ تعاون کر سکتے ہیں۔ ان کے نمبر اور لنک جو ہے گوگل پے وغیرہ یا جس کے ذریعے آپ تعاون کر سکیں اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں ہے، آپ اگر چاہیں تو ہمارے مدرسے یا مسجد میں بھی تعاون کر سکتے ہیں۔ اسی طرح ایک اور سنت اور آداب جو میں سے جو بات ہے وہ یہ کہ عیدگاہ کو اطمینان و وقار اور نیچی نگاہ کیے ہوئے جانا، یہ بھی عید کی سنتوں اور آداب میں سے ہے۔ اسی طرح آپس میں مبارکباد دینا، یہ بھی عید کی سنتوں اور آداب میں سے ہے۔ اسی طرح بعد نماز عید مصافحہ یعنی ہاتھ ملانا اور معانقہ یعنی گلے لگنا جیسا کہ عموماً مسلمانوں میں رائج ہے، یہ بہتر ہے کہ اس میں اظہار مسرت ہے۔ حضرات محترم، اسی طرح عید الاضحیٰ یعنی بقرہ عید تمام احکام میں عید الفطر یعنی میٹھی عید کی ہی طرح ہے، صرف بعض باتوں میں فرق ہے۔ مثلا اس میں یہ یعنی بقرعید میں مستحب یہ ہے کہ نماز سے پہلے کچھ نہ کھائے، نماز سے پہلے کچھ بھی نہ کھائے، چاہے قربانی کرے یا نہ کرے، اور اگر کھا لیا تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں، کوئی کراہت نہیں ہے اس میں۔ اسی طرح عید الفطر یعنی میٹھی عید کی نماز کے لیے جاتے ہوئے راستے میں آہستہ سے تکبیر کہے، اور نماز عید الاضحیٰ کے لیے جاتے ہوئے راستے میں بلند آواز سے تکبیر کہے، اور وہ تکبیر جو کہنا ہے وہ یہ ہے: اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ ایک بار اور سن لیں: اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ تو یہ جو تکبیر ہے وہ آپ کو کہتے ہوئے جانا ہے، جس کا مطلب جو ہے وہ یہ کہ اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے اور اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے اور اللہ کے لیے ہی تمام تعریفیں ہیں۔ حضرات محترم، پھر یہاں پر یہ ذہن میں رکھے کہ یہ چند سنتیں اور آداب تھی جو آپ کے سامنے پیش ہوئیں۔ عید کے دن ہمیں کیا کرنا چاہیے کیا نہیں کرنا چاہیے، وہ سنتیں اور جو آداب ہیں وہ آپ کے سامنے ابھی پیش ہوئی۔ اب یہاں پر یہ ذہن میں رکھے کہ ان کو کرنا کوئی ضروری نہیں ہے کہ یہ نہیں کریں گے تو آپ کی عید نہیں مانی جائے گی، آپ کی عید ٹھکرا دی جائے گی، ایسا نہیں ہے۔ یہ چیزیں سنتیں اور آداب میں سے ہیں، ان کو کرنا بہتر ہے، ثواب ملے گا۔ اگر کوئی نہیں کر رہا تو وہ گنہگار نہیں ہوگا۔ حضرات محترم، اب یہاں پر اللہ رب العزت سے دعا مانگے کہ اللہ رب العزت یعنی تمام معاملات کے بعد اللہ رب العزت سے دعا بھی مانگے کہ مولا یہ جو ماہ مقدس رمضان المبارک گزرا، اس میں جتنا بھی ہم سے اگر گناہ ہوا بھی ہے تو اللہ رب العزت ہمارے وہ تمام کے تمام گناہوں کو معاف فرما۔ اگر آپ سے گناہ جان بوجھ کر ہوا ہے تو وہ تو آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ ہوا ہے، اگر آپ کے انجانے میں ہو گیا آپ کو پتہ ہی نہیں تو اس کے لیے بھی اللہ رب العزت سے توبہ کرے کہ مولا مجھ سے جانے انجانے میں جتنے بھی گناہ ہوئے میں ان تمام کے تمام گناہوں سے سچے دل سے توبہ کرتا ہوں اور یہ عہد کرتا ہوں کہ اب کسی بھی گناہوں کے میں قریب بھی نہیں جاؤں گا۔ حضرات محترم، اس طرح اللہ رب العزت کو راضی کرے اور اللہ رب العزت کو خوش کرے تاکہ اللہ رب العزت کی نعمتیں اور برکتیں آپ پر نازل ہوں۔ حضرات محترم، ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر ہمارے محمدی چینل پر نئے آئے ہوں تو اسے ضرور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔